हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा खुसूसन अला सय्यदिर रुसुल व ख़ातमिल अंबिया व अला आलिहि व अस्हाबिहि नुजूमिल हुदा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे का 3 दिन का एक अमल आपको बता रहा हूँ। अगर आपने 3 दिन खाली ये अमल कर लिया आखिरी अशरे में, अल्लाह ताला आपको इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इसकी बरकत से पूरा साल दुनियावी गर्दो गुबार यानी परेशानियों से, लोगों की तकालीफ से, आजमाइशों से और तंगी और गुर्बत व अफलास से, बीमारियों से महफूज रखेगा। चूँकि इंसान रमज़ान में जो मेहनत करता है तो उसका सिला भी तो इंसान को मिलता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ चूँकि देने का अंदाज ऐसा है कि अल्लाह थोड़े अमल पे ज़्यादा अता फरमाते हैं। तो कुरान पाक के अंदर एक आयत करीमा ऐसी है जो जन्नत की नेमत का जिक्र कर रही है, और जन्नत की अंदर जो इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनामात अता फरमाएगा उसका जिक्र करती है। तो उसमें इंसान को ये चीज़ वाज़े करती है कि इंसान जन्नत में, जन्नत की नेमतों में ये एजाज़ पाएगा। अब दुनिया में चूँकि रमज़ान का महीना ये एक इंसान को आमाल का महीना मिला है। अब अगर इंसान ये चाहे कि मुझे अभी तो नमाज की तौफीक मिल गई है, लेकिन पूरा साल तौफीक नहीं मिलती उस बंदे को, कभी पढ़ता है कभी नहीं पढ़ता, तिलावत कुरान पाक की तौफीक कभी मिल गई है लेकिन फिर पूरा साल बाज़ औक़ात नहीं मिलती, और इसी तरह दीगर आमाल की और मासियत से बचने की तौफीक और फिर अच्छे काम करने की, जिस तरह इसमें लोग ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़ते हैं अच्छे कामों में, और बाज़ औक़ात इंसान ये चाहता है कि मैं दूसरे से भी ज़्यादा अजर और अमल करने वाला बन जाऊँ। तो इसलिए ये दौड़ जो है ये बाद में भी इंसान के साथ रहे तो पूरा साल इंसान को एक तो तौफीक मिली रहे कि वो इबादत करे, आमाल करे, और दूसरा अल्लाह उसे दुनियावी टेंशनों से, परेशानियों से और ऐसी आजमाइशों से जो इंसान को डाउन और पस्त कर देती हैं उनसे बचा के रखे, और फिर जवाल और फ़क्र व फाका इंसान के पास ना आए। तो इसके लिए ये आयत करीमा सूरह साफ़ात की है, सूरह साफ़ात, और आयत नंबर 49 है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जन्नत की हूरों का जिक्र फरमाते हैं, और उसने फरमाया कि उनका पूरा तस्करा पहला करने के बाद आगे फरमाया कान्नाहुन्ना बीजुम मकनून, कि वो ऐसे हैं गोया के अंडा जैसे होता है, और उनको मकनून है अंडे में, यानी उनकी सिफात को बयान करते हुए फरमाया कि वो इस तरह हैं कि पहले पिछली आयत में फरमाया कि उनकी आंखें बहुत बड़ी हैं। अच्छा, फिर फरमाया कि वो अपने खामद के अलावा किसी की तरफ तवज्जो करने वाली नहीं। अब जो पहले जिक्र किया कि वो अपने खामद के अलावा किसी को देखने वाली नहीं, और फिर यहाँ हमारी निस्बत है कि हम अल्लाह के अलावा किसी को ना देखें, अल्लाह के अलावा किसी पर उम्मीद हकीकी ना रखें, और अल्लाह के अलावा किसी को सजदा ना करें, किसी को जो है हाजत रवा ना समझें, ये भी हरजाई है। और उनको फरमाया कि वो ऐसी नहीं है, और उसके बाद उनकी एक सिफ्त को एक जुमले के अंदर ऐसे परो दिया कअन्नहुन्ना बीजुम मकनून, वो ऐसे हैं गोया के अंडा जैसे होता है, और वो मकनून होता है। अंडे के अंदर जर्दी सफेदी किस तरह महफूज होती है कि ना उस पर डस्ट होती है कोई, ना उसमें कोई मिलावट होती है, ना जो है उसके अंदर अमेजिश आती है बारिश के पानी की या दीमक की, ना सेम की। आप देखते हैं कि दुनिया में अल्लाह ने तो अंडा हमें खालिस दिया है, वो अलग बात है कि चाइना वाले उसको जो है बना दें आर्टिफिशियल और वो बेचना शुरू कर दें, हमारी दुकानों पे बिक रहे हैं जैसा कि, लेकिन अल्लाह ने मिसाल देते हुए फरमाया
کہ انڈا ہے گویا کہ وہ، اور وہ بیز مکنون ہے کہ اس کو اللہ نے ایسے پیک کر دیا ہے۔ یہ انڈے کی ہمیں مثال اللہ نے دی کہ جنت میں وہ عورتیں ایسی ہیں کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے ایسے پیک کیا ہے کہ ان کو کسی نے دیکھا نہیں ہے، کبھی چھوا نہیں ہے۔ اب وہ ہمارے لائبہ حور کا جو ذکر چل رہا تھا تو مولا طارق جمیل صاحب، چونکہ ہم بچپن سے چھوٹی عمر سے ان کے یہ بیانات سنتے آ رہے ہیں اور آپ بھی سارے سنتے آ رہے ہیں، تو اب نئے لوگ آ کے یہ تو ہے ہی نہیں، جو حدیثیں جو کہ جن کتابوں میں آپ تلاش کر رہے ہیں وہ حدیث کہ جی بخاری مسلم سے دکھائیں، تو یہ تو نہیں ملے گی۔ باقی اتنی حدیث کی کتابیں ہیں، لائبہ حور پر پوری حدیث ہے، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ جو اس کی خود صفات بیان فرماتے ہیں، تو لازمی بات ہے اس کو دیگر کتب احادیث کے اندر بیان تو فرما دیا۔ اب یہ ترغیب میں بیان ہوتی ہے، عقائد اور احکام میں حدیث نہیں بیان ہوتی۔ ترغیب کے لیے آپ ضعیف روایت کو بھی بیان کر سکتے ہیں، یہ مسلمانوں کا، اہل سنت کا نظریہ ہے۔ اب یہاں پر حور لائبہ وہ اس پر ایک نیا ہمارے ہاں لوگ جو ہے نا، چونکہ جس کو اب جنت کی رعنائی، جنت کی نعمتیں، جنت کی وہاں کی جو اللہ رب العزت نے انعامات انسان کے لیے رکھے ہیں، جب انسان اس کو صحیح طرح سے پڑھے گا تو پھر پتہ چلے گا کہ ہاں مجھے شوق ہے جنت میں جانے کا۔ آج چونکہ جنت میں جانے کا نہ ہم ذکر سنتے ہیں، نہ ہمیں زیادہ پتہ ہے، ہمیں دنیاوی چیزوں کا پتہ ہے، کرکٹ کا، ہمیں امریکہ کا، ہمیں دیگر فنکاروں کا پوری ہسٹری پتہ ہے، لیکن جنت کی ہسٹری ہم نے مختلف کتابوں سے بھی مطالعہ نہیں کیا۔ جو بتا دے اس پر اعتراض شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہاں فرمایا کأنہن بیض مکنون، وہ ایسی ہیں جیسا کہ انڈا ہوتا ہے اور مکنون ہوتا ہے۔ تو یہاں یہ آیت کریمہ ایسی ہے کہ آپ زمانے کے گرد و غبار سے بچنا چاہتے ہیں، ابھی آپ بڑے صاف ہو کر یہاں سے نکلیں گے۔ ابھی آپ دیکھیے نا کہ آپ 60 سے زیادہ اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں، اب آپ جب اعتکاف سے اٹھیں گے تو آپ کی حالت کیسی ہوگی کہ یہ 10 دن کے انورات آپ کے پاس زیادہ ہوں گے۔ اور جو لوگ عام لوگ ہیں جو خالی روزہ رکھا ہے، تراویح پڑھی ہے اور مسجد میں آئے ہیں، نمازیں پڑھی ہیں، ان کی کیفیت بھی کتنی بہترین ہے۔ اور یہ 1 مہینہ کیفیت تو رہتی ہے لیکن یہ بعد میں بھی رہنی چاہیے۔ تو اس کے لیے اپنے آپ کو گرد و غبار سے بچانا چاہتے ہیں، باہر کا غم آپ پہ نہ آئیں، پریشانیاں نہ آئیں، ٹینشنیں نہ آئیں، غربت و افلاس آپ پہ حملہ نہ کرے۔ رمضان میں فراوانی ہو جاتی ہے، پیسے کی بھی، کھانے پینے کی بھی، بعد میں پھر قلت ہونا شروع ہو جاتی ہے، وہ نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ ہمیں پورا سال رزق وافر دے، اللہ ہمیں پورا سال صحت و عافیت دے، اللہ ہمیں پورا سال اپنی محبت دے، اللہ پورا سال اعمال کی توفیق دے۔ تو اس کے لیے یہ 3 دن خالی آپ 3 دن اس عمل کو کر لیں، زیادہ کریں تو آپ کے لیے بہت ہی بہترین ہے، لیکن 3 دن کم سے کم کریں، اور لائن پہ 3 دن کر لیں یا بیچ میں چھوٹ بھی جائے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن یہ 3 دن کر لیں آپ۔ کأنہن بیض مکنون 49 آیت سورہ صافات، اس کو آپ نے پڑھنا ہے 470 مرتبہ، 470 ٹائم۔ یہ پڑھ کے دن یا رات کسی ٹائم بھی پڑھیں اور دعا کریں، اول آخر درود شریف پڑھ لیں نماز والا، اس میں درود ابراہیمی 3 بار، اور یہ آپ جب دعا کریں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے پورا سال آپ کو انڈے کے اندر جیسے محفوظ کر دی زردی، اللہ تعالیٰ آپ کو زمانے کے حوادث سے، پریشانیوں سے، ٹینشنوں سے اور لوگوں کے واروں سے اللہ آپ کو محفوظ کر لے گا، اور آپ پر کمی نہیں آئے گی کسی چیز کی۔ اللہ ہر چیز میں فراوانی عطا فرمائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔